बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन किराम, 7 किस्म की औरतों को कभी औलाद नहीं होती। औलाद का होना अल्लाह का एक नायाब तोहफ़ा है। औलाद के हुसूल, ख़ानदान की नस्ली तरक्की हर इंसान की ज़रूरत और पाकीज़ा ख्वाहिश होती है। एक शादीशुदा जोड़े की खुशियाँ उस वक़्त तक अधूरी रहती हैं जब तक उस जोड़े की गोद में औलाद जैसी नेमत मौजूद न हो। बहैसियत मुसलमान हमारा ईमान और यकीन है कि अच्छी और नेक सालेह औलाद अपने वालिदैन के लिए मग़फ़िरत व बख्शिश का एक ज़रिया है। बे औलादी का जब भी जिक्र आए तो हमारे जहनों में ये ख्याल आता है कि इसकी वजह औरत ही होगी। इस वजह से बहुत सारे ख़ानदान परेशान हो जाते हैं। ख़ास तौर पर ख़वातीन का इस्तेहसाल भी होता है, जबकि ये हरगिज़ ज़रूरी नहीं है कि बे औलादी की वजह सिर्फ औरत ही हो सकती है। बे औलाद होने की वजह मर्द हजरात भी हो सकते हैं। नाजरीन, अगर हम अपने मुआशरे में देखें तो वो औरत हमें बहुत मुतमईन दिखाई देती है जिसकी औलाद होती है, जबकि उसके मुकाबले में दूसरी औरत को देखा जाए जिसकी औलाद नहीं होती, उसके लिए ज़िंदगी खुशगवार गुजारना एक नामुमकिन सी बात दिखाई देती है। आज की वीडियो में हम आपको 7 ऐसी औरतों के बारे में बताएंगे जो कि परियों ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बताया कि ऐसी औरतें कभी औलाद पैदा नहीं कर सकती। जानने के लिए ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाजरीन, वाक़या कुछ इस तरह है। एक दफ़ा का जिक्र है, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तख्त पर बैठे थे कि कुछ 5 औरतों की जमात उनके पास आई और उनसे सवाल करने लगी कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, हमें बताएं कि आखिर क्या वजह है कि हमारे यहाँ फर्जंद पैदा नहीं होते। उन्होंने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से ये सवाल किया तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने परियों से पूछा कि बताओ आखिर क्या वजह है कि इन औरतों के यहाँ औलाद पैदा नहीं होती। तो परियों ने बताया कि 7 तरह की औरतों को औलाद कभी नहीं होगी, जिसमें सबसे पहली औरत वो है जिसका रहम उभरा हुआ हो, यानी उसकी बच्चादानी उलट जाती है, जिसकी वजह से मादा जगह पर नहीं रहता और ऐसा होने की वजह से उसकी औलाद नहीं होती। इसकी निशानी ये बताई जाती है कि जब सोहबत की जाती है उस दौरान उस औरत के सर में दर्द होता है, ये एक निशानी है। दूसरी औरत जिसके रहम में हवा भरी होती है, यानी उसका मुंह ऊपर से बंद हो, इसकी अलामत यह है कि जब सोहबत की जाती है तो जिस्म में दर्द होता है और चेहरा भी उतर जाता है। तीसरी अलामत उन औरतों की है जिनको औलाद नहीं होती, वो ये है कि उनके रहम में गोश्त ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से रहम का मुंह बंद हो जाता है। आम तौर पर यह शिकायत मोटी औरतों में देखी जाती है और इसकी अलामत ये बताई जाती है कि जब वो सोहबत करती है इसके बाद उनकी रीढ़ की हड्डी में दर्द होता है, इस वजह से वो औलाद पैदा नहीं कर सकती। नाजरीन, इसके बाद परियों ने जो निशानी बताई वो ये है कि जिस औरत के रहम में कीड़े पैदा हो जाते हैं, इस वजह से भी बच्चे पैदा नहीं होते और इसकी अलामत ये बताई गई है कि सोहबत के दौरान इन औरतों की पिंडलियों और पाँव की एड़ियों में दर्द होता है। जिनके साथ ये शिकायत हो वो मां नहीं बन सकती। इसके बाद अगली निशानी ये बताई कि उनके रहम में गर्मी हद से ज़्यादा हो जाती है, खून मिलना बंद हो जाता है और मादा वहाँ ठहर नहीं पाता। नाजरीन, इसकी जो अलामत बताई गई है वो ये है कि दिल में घबराहट होती है और ऐसी औरत को गशी के दौरे पड़ते हैं। इसलिए जिन औरतों में ये अलामात हों उनमें भी औलाद का पैदा होना मुश्किल दिखाई देता है। इसके बाद रहम में सर्दी का ज़्यादा हो जाना भी औलाद से महरूम होने की एक वजह बनता है कि ऐसी औरत के सीने में दर्द रहता है और ये निशानी उन परियों ने बताई है। आखिरी निशानी उन परियों की जानिब से उन औरतों के बारे में बताई गई है जिनकी औलाद नहीं होती, वो ये है कि उनमें अजीब जिन्नात तारी रहते हैं, आसेब का साया रहता है और वो उसके अंदर बच्चा मार देते हैं। जो मादा के रहम में मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं उनको ख़त्म कर देते हैं। नाजरीन, इसकी निशानी ये है कि उसे सोहबत करते हुए दर्द महसूस नहीं होता और न ही सोहबत करते हुए उसे लज्जत महसूस होती है। ये वो 7 औरतें हैं
جن کے بارے میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں آنے والی ان بانج عورتوں کو بتایا گیا کہ آخر ان میں اولاد کیوں نہیں ہوتی۔ ناظرین، صرف عورتوں میں بانج پن نہیں ہوتا، مردوں میں بھی بانج پن ہوتا ہے۔ مردانہ بانج پن سے مراد مرد کی صحت کا کوئی بھی ایسا مسئلہ ہو سکتا ہے جو اس کی خاتون ساتھی کے حاملہ ہونے کے امکانات کو کم کرتا ہے۔ 100 میں سے 13 جوڑے غیر محفوظ جنسی تعلقات کے باوجود حاملہ نہیں ہو پاتے۔ مردوں اور عورتوں میں بانج پن کی بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ بانج پن کی 1/3 سے زیادہ معاملات میں مسئلہ مرد کے ساتھ ہی ہوتا ہے۔ یہ اکثر مرد کے جراثیم کی کم پیداوار یا جراثیم کی ترسیل کے ساتھ مسائل کی وجہ سے ہوتا ہے۔ بالغ صحت مند جراثیم نہ بنا پانا بہت سی چیزوں پر منحصر ہوتا ہے۔ یہ مسائل خلیات کو نطفہ بنانے سے روک سکتے ہیں۔ یہ مسائل منی کو انڈے تک پہنچنے سے روک سکتے ہیں۔ مردانہ بانج پن کی بنیادی وجوہات یہ ہیں: جراثیم کی خرابی۔ سب سے زیادہ عام مسائل میں نطفہ بنانے کے مسائل ہوتے ہیں، جیسے بعض اوقات بہت کم تعداد میں بنتا ہے یا بنتا ہی نہیں ہے۔ طرز زندگی کا انتخاب جراثیم کی تعداد کو کم کر سکتے ہیں، جیسے تمباکو نوشی، شراب پینا اور کچھ دوائیاں لینے سے بھی جراثیم کی تعداد کم ہو سکتی ہے۔ مردانہ اعضاء کی بیماری میں رگیں سوج جاتی ہیں۔ یہ بانج مردوں میں زیادہ عام ہوتی ہے اور خون کی مناسب نکاسی کو روک کر جراثیم کی نشو و نما کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ اندرونی انزال اسی وقت ہوتا ہے جب منی جسم میں پیچھے کی طرف چلی جاتی ہے۔ وہ عضو تناسل سے باہر نکلنے کی بجائے آپ کے مثانے میں چلی جاتی ہے۔ ایسا اس وقت ہوتا ہے جب آپ کے مثانے کے اعصاب اور پٹھے جنسی عمل کے دوران بند نہیں ہوتے ہیں۔ منی میں نارمل جراثیم ہو سکتا ہے، لیکن منی عضو تناسل سے خارج ہوتی ہے، اس لیے یہ اندام نہانی تک نہیں پہنچ سکتی۔ یہ بیماری ادویات یا اعصابی نظام کی صحت کے مسائل کی وجہ سے ہو سکتی ہے۔ علامات میں انزال کے بعد ابر آلود پیشاب اور خشک انزال ہو سکتے ہیں۔ بعض اوقات مرد کا جسم ایسے جراثیم بناتا ہے جو اس کے اپنے جراثیم پر حملہ کر دیتے ہیں۔ جراثیم اکثر چوٹ، سرجری یا انفیکشن کی وجہ سے بنتے ہیں۔ وہ نطفہ کو حرکت اور عام طور پر کام کرنے سے روکتے ہیں۔ یہ جراثیم سپرم کے لیے انڈے میں داخل ہونا مشکل بنا سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ تھی کچھ ایسی وجوہات جو بے اولادی کا سبب بنتی ہیں۔ ناظرین، ہم دیکھیں تو عورت کو اس حوالے سے دیکھا جاتا ہے، قصوروار ٹھہرایا جاتا ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ عورتوں کی بجائے کبھی مردوں میں بھی نقص ہوتا ہے، لیکن ہمارا معاشرہ اس چیز کو ماننے سے قاصر دکھائی دیتا ہے اور اس بات کو تسلیم نہیں کیا جاتا، جو کہ بالکل ایک غلط بات ہے۔ بے اولادوں کے لیے انتہائی مجرب وظیفہ، قرآنی وظیفہ آپ کو بتا دیتے ہیں۔ جو میاں بیوی اولاد کی نعمت سے محروم ہوں اور ڈاکٹر، حکیم اور طبیب علاج سے عاجز آ چکے ہوں، ان کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ پر کامل بھروسہ کرتے ہوئے انتہائی توکل اور یقین کامل کے ساتھ روزانہ صبح اور شام بوقت نماز فجر اور بوقت نماز مغرب 21 مرتبہ اس آیت مبارکہ کا وظیفہ کریں اور اللہ تعالیٰ سے اولاد صالح پیدا ہونے کی دعا کریں۔ یاد رکھیں، اس عمل مبارک سے پہلے اور آخر میں 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اولاد نرینہ پیدا ہوگی۔ اور قرآنی عمل مبارک یہ ہے جو کہ قرآن حکیم کے پارہ نمبر 21 سورۃ السجدہ کی آیت نمبر 7 سے 9 ہے، جسے میاں بیوی نے پڑھنا ہے جو اس مشکلات سے دوچار ہیں۔ اس آیت کا ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے: وہ ذات جس نے جو چیز بنائی موضوع ترین بنائی، اور انسان آدم علیہ السلام کی پیدائش کی ابتدا مٹی سے فرمائی، پھر اس کی نسل حقیر پانی کے نچوڑ مادہ حیات سے پیدا کی، پھر اس نسل کے اعضاء کو متناسب بنایا، اس میں اپنی طرف کی روح پھونکی اور تمہارے لیے کان، آنکھیں اور دل پیدا کیے۔ اس کے باوجود تم بہت ہی کم شکر ادا کرتے ہو۔ ناظرین، خواہش اولاد پوری ہونے کے بعد صدقہ خیرات لازمی کریں۔